बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। शुक्रिया जनाब चेयरमैन साहब। मैं अल्लामा इकबाल के मशहूर ज़माना शेर से आगाज करता हूँ। सुल्तानी जमहूर का आता है ज़माना, जो नक्शे कोहन तुमको नजर आए मिटा दो। जनाब डिप्टी चेयरमैन साहब, 1989 के साल में 1989 में सुप्रीम कोर्ट ने जावेद हाशमी के केस में इस बात की तशरीह की थी कि हमारे आइन में जो लफ्ज़ इलेक्शन का लफ्ज़ इस्तेमाल हुआ है उसका मतलब क्या होता है, और वो ये तशरीह थी कि वो महज इलेक्शन डे नहीं होता, वो महज वोट कास्टिंग नहीं होती, वो महज गिनती और नताइज का मुकम्मल होना नहीं होता, वो एक पूरा प्रोसेस होता है। जनाब चेयरमैन साहब, उसमें बहुत से मराहिल होते हैं, बहुत से लिंक्स, बहुत सी कड़ियां हैं। शेड्यूल के ऐलान से लेकर कागजात नामजदगी का दाखिल करना, उनकी पड़ताल, उन पर एतराजात, हतमी फहरिस्तें, कैंपेन, पोलिंग, नताइज, ये 6-7 मराहिल मजमूई तौर पर इलेक्शन जो है उसके लफ्ज का मतलब बनते हैं। इन तमाम मराहिल के दौरान, जिस तरह सेनेटर अली जफर साहब बयान कर चुके हैं, जो कुछ होता रहा, कागजात के फाड़ने और छीनने के हवाले से, तजवीज और तायद कुनिंदा को अगवा करने के हवाले से, कैंपेन के दौरान छापे, एक सबसे मकबूल जमात का इंतखाबी निशान उससे छीन लेना, 8 फरवरी, 9 फरवरी, 10 फरवरी और आज तक का अमल मुझे अफसोस से कहना पड़ता है। और काबिल मुजम्मत ये बात है कि उसी तसलसल का इजरा रहा, सारे का सारा इलेक्शन प्रोसेस जो है वो टेंटेड रहा। सिक्योरिटी के लबादे में सेलुलर मोबाइल सर्विस, इंटरनेट सर्विस, मोबाइल इंटरनेट सर्विस बंद करना, दुनिया भर में उसकी मजम्मत हुई है। हम कहते हैं हमें इन्वेस्टमेंट चाहिए, हमें बिजनेस चाहिए, हमें मईशत की तरक्की चाहिए, हमने प्रमोट करना है अपने मुल्क को। ये पैगाम भेजते हैं हम कि अपनी मर्जी पे जब दिल चाहे इंटरनेट बंद कर दिया, जब दिल चाहे ट्विटर बंद कर दिया, जब दिल चाहे सोशल मीडिया के प्लेटफॉर्म बंद कर दिए। 5,96,000 सिक्योरिटी एहलकार जनाब चेयरमैन साहब ये मुख्तस किए गए थे इलेक्शन की सिक्योरिटी के लिए। चले 8 बजे से 5 बजे तो इलेक्शन का अमल था, लोग घर चले गए, हजूम घर चले गए, तो 6 बजे के बाद भी क्यों ये बंद रहा? ये बताना पड़ेगा निगरान हुकूमत को और इलेक्शन कमीशन के इसमें बदनीयती नहीं थी। साबित करना पड़ेगा इसमें बेईमानी नहीं थी, इसमें बदनीयती नहीं थी। जनाब चेयरमैन साहब, 90,000 पोलिंग स्टेशन जिनके बाहर चीफ इलेक्शन कमिश्नर ताकीद कर चुके थे इलेक्शन से 2 दिन पहले सब रिटर्निंग अफसर्स को कि फॉर्म 45 आवेजा करेंगे। कहां है वो फॉर्म 45? ऐलान कर चुके थे चीफ इलेक्शन कमिश्नर के रात के 1 बजे तक नताइज आ जाएंगे। मुझे फौरन मुबस्सिरीन, बाहर के मुल्कों के जो सुफरा हैं, डिप्लोमेट्स हैं, उनके लिए इलेक्शन कमीशन में पूरा हॉल था और उन सबको कहा गया था आज के 8:30-9 बजे रात के कि जी 2 बजे तक तमाम नताइज आ जाएंगे, तमाम नताइज। एक भी नतीजा नहीं आया। इंटरनेशनल कम्युनिटी ने सबसे मौसर अल्फाज में इंतखाब की शफाफियत के सिलसिले में अपने तहफ़्फ़ुज़ात का इजहार किया है। यूनाइटेड स्टेट्स, ग्रेट ब्रिटेन, यूरोपियन यूनियन, अक़वाम मुत्तहिदा के सेक्रेटरी जनरल, कॉमनवेल्थ के ऑब्जर्वर्स, जिस दीदा दलेरी से इस पूरे प्रोसेस के अंदर उसकी आवाम के मैंडेट की पामाली हुई, वो सब दुनिया भर ने इस बार नोटिस लिया है। और 2024 के इंतखाबात में धांधली के खिलाफ जिस जोशो खरोश के साथ आलमी प्रेस ने आवाज उठाई है, वो एक नया रिकॉर्ड है। ये जरा नोट कीजिएगा जनाब चेयरमैन साहब, उन जराइद में, उन अखबारात में कौन शामिल है? इकोनॉमिस्ट है, टाइम्स है, गार्डियन है, ब्लूमबर्ग है, न्यूयॉर्क टाइम्स है, इंडिपेंडेंट, फ्रांस 24, फाइनेंशियल टाइम्स, BBC, CBC न्यूज, CNN, अल जजीरा TV। फहरिस्त बहुत लंबी हो जाएगी जनाब। कल रात फिच की जो रेटिंग एजेंसी है, उसने अपने बयान में कहा कि अगर पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को तनहा किया गया, आइसोलेट किया गया, तो उससे अवाम के अंदर अदम इत्मीनान और ज्यादा बढ़ेगा और वो बहुत ज्यादा अदम इत्मीनान का जो है बाइस बनेगा। जनाब डिप्टी चेयरमैन साहब, इलेक्शंस एक्ट 2017 का सेक्शन 13 सब सेक्शन 3 ये कहता है
کہ پروویژنل رزلٹ رات کے 2 بجے تک ہر ریٹرننگ افسر نے جاری کرنا ہے. اس ملک میں 859 ریٹرننگ آفیسرز تھے. ایک ریٹرننگ آفیسر نے بھی قانون کے مطابق نہ کہا. اور قانون یہ بھی کہتا ہے اس ایوان سے وہ قانون گزر کر منظور ہوا ہے. یہ توہین پارلیمنٹ کے مترادف ہے. قانون کی پامالی اور اس کی خلاف ورزی تو اپنی جگہ ہے. ہم گھر چلے جائیں اگر ہم قانون بناتے ہیں اس پہ عمل نہیں ہوتا, پھر آگے لکھا ہے کہ اگلے دن صبح 10 بجے تک آپ نتائج شائع کرتے ہیں. وہ بھی نہیں اعلان ہوا. 3-4 دن بعد جو ہے وہ نتائج جو ہیں وہ آ رہے ہیں. ایک چھوٹا سا فریکشن جو تھا نتائج کا وہ صبح 10 بجے تک آیا. جناب ڈیپٹی چیئرمین صاحب, پاکستان میں بدقسمتی سے سنگ دلی اور بے حسی روز بروز جو ہے بڑھتی جا رہی ہے. عوام کے مینڈیٹ کی پامالی, اس پر جو کھلی واردات ہوئی ہے, جس پر پاکستان کے اندر اور پاکستان کے باہر دنیا بھر میں احتجاج ہو رہا ہے ایک طرف, اور دوسری طرف چیف الیکشن کمشنر نے میڈیا کو بریفنگ تک دینے کی زحمت نہیں کی. نہ ہی چیف جسٹس آف پاکستان نے عوام کے اس اہم ترین بنیادی حق کے بارے میں کوئی سو موٹو لیا. کہا جاتا ہے کہ ہمیں یونیفائڈ گورنمنٹ بنانی چاہیے. ان حالات میں کہا جاتا ہے کہ افراتفری اور تقسیم کو ہمیں گریز کریں. اس سے ملک کو استحکام چاہیے. میں بھی مانتا ہوں ملک کو امن چاہیے, ملک کو خوشحالی چاہیے. یہ کبھی حاصل نہیں ہو سکتی جناب چیئرمین صاحب جب جمہوری عمل کو اس طرح سے مسخ یا ڈسٹارٹ کیا جائے. حبیب جالب نے خوب کہا تھا, ظلم رہے اور امن بھی ہو, کیا ممکن ہے تم ہی کہو. جناب ڈپٹی چیئرمین صاحب, ہر انتخاب کے بعد دھاندلی کے الزامات لگائے جاتے رہے ہیں. یہ 12واں عام انتخاب تھا. کہتے ہیں 1970 والا پہلا نسبتاً شفاف تھا, باقی 11 بشمول 2024 کے دھاندلی کے اس پر الزام لگتے رہے. مگر کسی چیف الیکشن کمشنر, کسی نگران حکومت کو آئین اور قانون کے مطابق سزا ابھی تک نہیں دی گئی. احتساب کا خوف اور قانون کا ڈر ہی ختم ہو چکا ہے. الیکشن سے ایک دن پہلے ہمارے نگران وزیر اعظم ایک بیرون ملک خبر رساں ایجنسی کو کہتے ہیں کہ میں گارنٹی نہیں کر سکتا کہ فیئر اینڈ فری الیکشن ہوں گے. پھر 4 دن بعد پریس کانفرنس کرتے ہیں اور کہتے ہیں کہ عوام نے رزلٹ کو ایکسپٹ کر لیا ہے اینڈ دے ہیو مووڈ آن. تمام جرائد نے, تمام تجزیہ نگاروں نے, مبصرین نے کہا ہے کہ کس جنت کے اندر رہ رہے ہیں ہمارے نگران وزیر اعظم. کیا ان کا پیمانہ ہے فری اور فیئر الیکشن کا؟ یہ جو کچھ ہو چکا ہے اور جو کچھ میرے فاضل کولیگز کہہ چکے ہیں, میں تو یہی تنبیہ کروں گا جو کہ فیض احمد فیض مرحوم کے الفاظ میں تھی, اور اجازت لوں گا کہ ہر ایک اولو الامر کو صدا دو کہ اپنی فرط عمل سنبھالے. اٹھے گا جب جمع سرفروشاں پڑیں گے دار و رسن کے لالے, کوئی نہ ہوگا کہ جو بچا لے. جزا سزا سب یہیں پہ ہوگی, یہیں عذاب و ثواب ہوگا, یہیں سے اٹھے گا شور محشر, یہیں پہ روز حساب ہوگا. پاکستان پائندہ. تھینک یو جی. سینیٹر عرفان صدیقی صاحب.